अस्सलाम वालेकुम। आप लोग शहर में रहते होंगे, अच्छे कपड़े पहनते होंगे, आप लोग अच्छे स्कूल गए होंगे, आपके माँ बाप ने आपको स्कूल में भेजा होगा, आपको 3 वक्त का खाना मिला होगा और आपको आपके माँ बाप ने हिफाजत के साथ और सुकून के साथ जो है वो सारी ज़िंदगी रखा होगा। आप लोग एयर कंडीशनर और रूम कूलर के आगे सोते होंगे और इसी के साथ आप अच्छे पढ़ लिख जाते होंगे। आप फिर पूरी दुनिया में या पाकिस्तान में कारोबार कर रहे होंगे या नौकरी कर रहे होंगे, आपकी अच्छी नौकरी लग गई होगी और आप एक अच्छे इंसान बन गए होंगे। आपको सही और गलत में फ़र्क मालूम होगा। लेकिन इसी के बरक्स एक और बहुत ज़्यादा तादाद ऐसी भी है जो कि रूम कूलर के आगे नहीं सोती, जिसको 3 वक्त खाना खाने के लिए मेहनत मशक्क़त करनी पड़ती है, जो कि साफ़ और सुथरे कपड़े नहीं पहनती, जो कि स्कूल नहीं जाती और इसी के साथ साथ वो बचपन से ही काम काज करने का शिकार हो जाते हैं। फिर वो तबका ऐसे ही बड़ा हो जाता है और फिर वो तबका ना वो पढ़ा लिखा होता है और ना ही उसके पास कोई ऐसा हुनर होता है कि उस हुनर से उसको कोई और काम मिले या उसको कोई कारोबार मिले, और फिर वो सही और गलत में फ़र्क भी नहीं कर पाता और फिर वो एक गुर्बत की और मुश्किलात की और तंगी की ज़िंदगी गुजारता है। ये तबका वो तबका है जो आज स्कूलों से बाहर है और ये कोई छोटा मोटा तबका नहीं है, बल्कि ये एक बहुत बड़ी तादाद में है। पाकिस्तान में 2.5 करोड़ से ज़ायद बच्चे जो हैं वो आउट ऑफ स्कूल हैं, यानी 2.5 करोड़ से ज़ायद बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। 97 लाख से ज़ायद बच्चे जो हैं वो किसी न किसी मजदूरी या मुशक्क़त का शिकार हैं, यानी 97 लाख से ज़ायद बच्चे जो हैं वो किसी न किसी काम में जुड़े हैं और कोई ना कोई काम काज कर रहे हैं। आपने सोचा होगा कि मैंने आपको मिसालें क्यों दी। मैंने आपको ये मिसालें इसलिए दी कि अगर आपको अच्छी तालीम मिल रही है, अच्छा खाना मिल रहा है, आप अच्छी जगह सो रहे हैं, अच्छा पढ़ रहे हैं, अच्छा लिख रहे हैं और आपके मुल्क में एक बहुत बड़ी तादाद या एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है जिनको ये सब चीज़ें नहीं मिलती, उन सब के लिए आवाज़ उठाएं और उन सब के फ़र्क को समझें कि आने वाले वक्त में हमें अगर हमने फौरी तौर पर इस पर आवाज़ नहीं उठाया, इस पर इक़दाम नहीं किए, तो हमें किन किन मुश्किलात का जो है वो सामना करना पड़ सकता है। मैं आज आपको वो सारे मसाइल बताऊँगा कि हमारे मुल्क के कितने बच्चे जो हैं वो स्कूलों से बाहर हैं, कितने बच्चे चाइल्ड लेबर का शिकार हैं और किसी तरह बच्चों को फिजिकल और सेक्सुअली एब्यूज़ किया जाता है। एक मशहूर ग्रीक स्टेट्समैन पेरिसल्स का कोट है, जस्ट बिकॉज यू डू नॉट टेक एन इंटरेस्ट इन पॉलिटिक्स डज नॉट मीन पॉलिटिक्स विल नॉट टेक एन इंटरेस्ट इन यू। इस वजह से अगर आप सियासत में दिलचस्पी नहीं लेते तो इसका ये मतलब नहीं कि सियासत आप में दिलचस्पी नहीं लेगी। इस बात का मतलब मैं आपको आगे जाके बताऊंगा ये कोट मैंने आपको क्यों बोला। पाकिस्तान दुनिया का वो मुल्क बन चुका है जहाँ चाइल्ड लेबर की तादाद सबसे ज़्यादा है। अगर नंबर के हिसाब से देखें, पाकिस्तान जो है वो दुनिया के 9वें नंबर पर आता है जहाँ पर चाइल्ड लेबर की तादाद सबसे ज़्यादा है। नेशनल कमीशन ह्यूमन राइट्स और यूनिसेफ के इदारे की एक रिपोर्ट आई है। ये रिपोर्ट 2026 जून में आई है और इस रिपोर्ट में है कि पाकिस्तान में 97 लाख से ज़ायद बच्चे किसी न किसी काम से जुड़े हैं, जिसमें 86 लाख से ज़ायद बच्चे जो हैं वो एग्जैक्ट चाइल्ड लेबर की डेफिनेशन में आते हैं और इसी के साथ साथ 6.6 मिलियन है 66 लाख से ज़ायद बच्चे ख़तरनाक जगह पर काम कर रहे हैं, यानी 66 लाख बच्चे ऐसी जगह काम कर रहे हैं जो ख़तरनाक है। सबसे ज़्यादा चाइल्ड लेबर की तादाद जो है पंजाब में है। पंजाब में चाइल्ड लेबर की तादाद तकरीबन 60 लाख है। पाकिस्तान में 97 लाख से ज़ायद बच्चे जो हैं वो चाइल्ड लेबर का शिकार है। वो बचपन से ही स्कूल नहीं जा पाते, वो बचपन से ही कमाने के लिए उनको पहनने के लिए खाने की मेहनत और मजदूरी मशक्कत करनी पड़ती है। ये नंबर शायद आप पढ़ के आप सोच रहे होंगे कि इनका तो बच्चों का सिर्फ मुस्तकबिल ही ख़राब हो रहा होगा, जो बच्चे पढ़े लिखेंगे नहीं वही जो है वो नाकाम हो जाएंगे। लेकिन इन बच्चों की वजह से जो बच्चे जो हैं आउट ऑफ स्कूल्स हैं, चाइल्ड लेबर के शिकार हैं, इनकी वजह से सिर्फ ना उन बच्चों का नुकसान होगा बल्कि पाकिस्तान को भी इसका नुकसान होगा। रियासत पाकिस्तान के साथ साथ हम आम आवाम और बाकी सब आवाम को भी इस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा नुकसान होगा। बच्चों के नुकसान के बारे में बताता हूँ। जो बच्चे चाइल्ड लेबर के एग्जैक्ट डेफिनेशन में आते हैं या जो बच्चे जो हैं वो लेबर का शिकार है या मजदूरी का शिकार है, उनके बारे में बताता हूँ। बच्चों को सबसे पहले जो है वो सेहत और जिस्मानी नुकसान का जो है वो सामना करना पड़ता है। पाकिस्तान में लाखों बच्चे ऐसे हैं जो किसी न किसी ईंटों में, भट्टों में, वर्कशॉप में या केमिकल फैक्ट्रीज में कचरा उठाने वाली जगहों पर काम करते हैं और यहाँ पर उन्हें बगैर किसी सेफ्टी के बच्चे जो है वो काम करते हैं, की वजह से उन्हें सख्त जो है बीमारियों का शिकार रहते हैं। इन बच्चों को अक्सर जो है फेफड़ों की बीमारियाँ, जिल्द की बीमारियाँ और आई साइट यानी नज़र कमज़ोर होने के मसाइल जो है बच्चों में आम है। बचपन से इन बच्चों को जो है फेफड़ों की बीमारियाँ होने लग जाती हैं, इनकी स्किन ख़राब होने लग जाती है, इनकी नज़र कमज़ोर होने लग जाती है और इसी के साथ साथ इन बच्चों को जो है भारी वज़न जो उठाते हैं फैक्ट्रीज़ में, इंडस्ट्रीज़ में, तो इनकी वजह से इन हड्डियाँ जो है बढ़ने से पहले ही वो टेढ़ी हो जाती हैं। अक्सर मशीनरी पे काम करने के बाद इनकी जो है हाथ कटने, उंगलियाँ कटने की भी वाक़यात जो हैं वो सामने आई। यानी ये मिसाल मैंने आपको बताया कि इन बच्चों को जो है इन मुश्किलात का जो है
روز جو ہے وہ سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ان کو ذہنی اور نفسیاتی تناؤ کا بھی بڑا سخت سامنا کرنا پڑتا ہے. یہ بچے جو ہیں وہ بچپن سے ہی سخت زندگی کا سامنا کرنا شروع کر دیتے ہیں. ان پر جہاں پر یہ کام کرتے ہیں وہاں پر انہیں ٹارچر کیا جاتا ہے, فزیکل ابیوز کیا جاتا ہے, کئی بار سیکشولی ابیوز بھی کر دیا جاتا ہے. گھر والوں سے ان پر پریشر ہوتا ہے کام کرنے کا, اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ان کو کمانے کے لیے جو ہے وہ زور ڈالا جاتا ہے. بچپن سے ان پر بہت بڑی بڑی ذمہ داریاں ڈال دی جاتی ہیں جو ان بچوں کی بس کی بات نہیں ہوتی, وہ باتیں جو ہیں ان کے سر پر ڈال دی جاتی ہے. ایک تو ان کا بچپن ہی ان سے چھین لیا جاتا ہے. ان بچوں کے اندر خود اعتمادی بھی نہیں رہتی, خود اعتمادی بھی ختم ہو جاتی ہے. بچے اکثر جو ہے وہ ڈپریشن کا جو ہے وہ بچپن سے ہی شکار رہتے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو ملک کا کیا نقصان ہوگا وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ریاست پاکستان کو اور لوگوں کو کیسا نقصان ہوگا. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بچے پڑھیں گے لکھیں گے نہیں, اور ان کو جو ہے وہ صحیح راستہ نہیں بتایا جائے گا, ان کو صحیح تعلیم نہیں دی جائے گی, ان کو صحیح جگہ پہ نہیں لگایا جائے گا, تو یہ بچے کیا کریں گے؟ بڑے ہوں گے, ایک نہ ایک دن ان بچوں نے بڑا ہونا ہے. بڑا ہو کے انہوں نے کیا کرنا ہے؟ نہ ان کے پاس کوئی اسکل ہے, نہ ان کے پاس کوئی ہنر ہے, نہ ان کے پاس کوئی ایسا ہنر ہے کہ دنیا میں کوئی ان کو کام ملے. تو یہ بچے جو ہیں وہ ان پڑھ رہ جائیں گے, اور پھر یہ جو ہے وہ مختلف کرائم میں پڑھ سکتے ہیں, مختلف اور کاموں میں پڑھ سکتے ہیں, ڈرگز میں لگ سکتے ہیں. ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ بنانے سے جو ہے CCD بنانے سے صرف کرمنل ہی پکڑے جائیں گے, کرائم ختم کبھی نہیں ہوگا, غربت کبھی ختم نہیں ہوگی. بچوں کو اگر صحیح و غلط کے بارے میں نہیں بتایا جائے گا تو یہ بچے جو ہیں ساری زندگی اپنی غربت میں گزاریں گے, اور آنے والے جو نسل ہے ان کے ساتھ ایسے ہی سلوک کریں گے, ان کو بچپن سے ہی کام پہ لگا دیں گے. اور آپ ایک دیکھ لیجئے, جس ملک میں غربت سب سے زیادہ ہوتی ہے اس ملک میں کرائم بھی زیادہ ہوتا ہے. تو جب یہ بچے بڑے ہوں گے, یہ غربت کا شکار ہوں گے, ان کے بھی آگے جو ہے آنے والی نسلیں ہوں گی, تو یہ ایک بہت بڑی تعداد جو ہے ہمارے ملک کی جو ہے وہ غریب رہ جائے گی, ان امپلائڈ رہ جائے گی. ان امپلائمنٹ کے ساتھ ساتھ یہ جو عوام جو ہے یہ طبقہ جو ہے یہ انسکلڈ بھی رہ جائے گا. 2.5 کروڑ بچے ہمارے اسکولوں سے باہر ہیں, اور 97 لاکھ زائد بچے جو ہیں وہ لیبر کا شکار ہیں. بچے کو جب ایک انسان کو صحیح و غلط کے بارے میں نہیں بتایا جائے گا, اس کو صحیح تعلیم نہیں دی جائے گی, اس کو نہیں بتایا جائے گا کہ اس نے کیا کرنا ہے, اس کو صحیح ہنر نہیں دیا جائے گا, تو ایک تو وہ غریب رہے گا, دوسرا کرائم میں یا غلط کاموں پر پڑنے کا بھی بہت زیادہ خدشہ ہوتا ہے. جب ماں باپ جو ہے ان کو پر بھیج دیتے ہیں ورک شاپ میں, اور سارے زندگی باہر گزارتے ہیں, بچپن سے ان کو جو ہے بچوں کو باہر رکھ دیا جاتا ہے, باہر نکال دیا جاتا ہے کہ کام کرو فیکٹریوں میں, بھٹوں میں. اکثر ماں باپ اپنے بچوں کو کسی مزدور کے پاس چھوڑ دیتے ہیں, کسی فیکٹری میں چھوڑ دیتے ہیں, وہیں پر بچہ جو پل رہا ہوتا ہے, پھر اس بچے پر جو ہے وہ نظر نہیں رکھی جاتی, اور بچہ جو ہے وہ بگڑ جاتا ہے. اور آنے والے وقتوں میں جو ہے وہ اپنے لیے بھی, ماں باپ کے لیے بھی, اور ریاست کے لیے بھی وہ ہے جو ہے وہ ایک بوجھ بن جاتا ہے. اگر آپ نے TTP, BLA یا BLF کی جو دہشت گرد دیکھے ہوں گے, وہ کوئی آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھے لکھے نہیں ہوں گے, وہ کوئی اسٹینفورڈ یونیورسٹی سے پڑھے لکھے نہیں ہوں گے, وہ یہی عام پاکستان کے لوگ ہوں گے جن کو صحیح تعلیم نہیں دی گئی ہوگی, صحیح راستہ نہیں دکھایا ہوگا. پھر کیا ہوگا؟ ان کو کسی نے آسانی سے برین واش کر لیا ہوگا, ان کو آسانی سے ان کو جو ہے ورغلا کر, ان کو باتوں میں بھلا کر, غلط راستہ دکھا کر ان کو جو ہے غلط کاموں پر لگا دیا ہوگا. کوئی بھی آپ نے دیکھا کوئی دہشت گرد کی آپ ہسٹری دیکھ لیں, BLA, BLF یا TTP کا دہشت گرد دیکھ لیں, تو کوئی آکسفورڈ یونیورسٹی یا کسی اسٹینفورڈ یونیورسٹی سے پڑھا لکھا نہیں ہوگا. کوئی انسکلڈ ہوگا, ان امپلائڈ ہوگا, ان پڑھ ہوگا, اس کو صحیح و غلط کا فرق کا پتہ نہیں ہوگا, اور اس کو نہیں بتایا گیا ہوگا کہ صحیح کیا غلط کیا, پھر وہ راستے کی طرف جو ہے وہ پڑ گیا ہوگا. 97 لاکھ زائد بچے جو ہیں وہ چائلڈ لیبر کا شکار ہیں, اسی طرح 2.5 کروڑ زائد بچے آؤٹ آف اسکول ہیں. اگر ان بچوں کے لیے فوراً اقدامات نہیں کیے گئے, آنے والے وقتوں میں غربت کا اندازہ جو ہے وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آنے والے وقت میں پاکستان کو کن مشکلات کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. آنے والا دور جو ہے AI کا دور ہے, ٹیکنالوجی کا دور ہے, نیا دور ہے. ان بچوں کو اگر ان چیزوں سے دور رکھا گیا ہوگا, اور بچوں کو بچپن سے مزدوری کا یا کسی اور چیز میں جو ہے وہ ڈال دیا گیا ہوگا, تو یہ آنے والے بچوں کے لیے اور ریاست کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی بہت بڑی جو ہے وہ مشکلات کا سامنا کرنا ہوگا. ریاست پاکستان کو اور اداروں کو اس بارے میں سوچنا چاہیے. ان بچوں کے لیے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ سکولز بنائے, ان کے لیے تعلیمی جو ہے وہ ادارے بنائیں, جتنے تعلیمی ادارے بنا سکتے ہیں وہ بنائیں. اور جو بچے لیبر کا شکار ہیں ان پر, ان کے فیکٹری کے مالکان پر جو ہے قانونی کارروائیاں کریں, اور ان کے ماں باپ کو جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے راضی کیا جائے بچوں کو پڑھانے کے لیے. ہمارے حکمران بس جو ہے بل ہی پاس کر لیتے ہیں, لیکن اکثر جو ہے وہ اقدامات نہیں اٹھاتے. چائلڈ لیبر کا ذکر آ ہی گیا ہے تو ایک اور بات بھی بیچ میں کرتے, جو اکثر آپ نے ویڈیوز میں دیکھا ہوگا یا آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا کہ پنجاب کے علاقوں میں, سندھ کے علاقوں میں جو ہے وہ پوری فیملیز جو ہے وہ کام کر رہی ہوتی ہیں, اینٹوں میں کام کر رہی ہوتی ہیں, بھٹوں میں کام کر رہی ہوتی ہیں. پاکستان میں جو ہے وہ غلامی تو ہے وہ جو ختم ہے, پاکستان میں وہ غلامی پر پابندی ہے, کسی کو غلام نہیں بنایا جا سکتا. یہ جو بچے ہوتے ہیں جو اکثر جو بھٹوں میں, اینٹوں والی جگہوں پر, اینٹیں بنانے والی جگہوں پر کام کر رہے ہوتے ہیں, اکثر ان بچوں کے جو ماں باپ ہوتے ہیں ان کو جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے قرضے میں پھنسا کر, کسی طریقے سے ورغلا کر
یا ان ماں باپ نے خود قرضہ لیا ہوتا ہے اور پھر ان قرضے کی جو ادائیگی جو وقت پر نہیں کر پاتے، پھر ان کی پوری فیملیز کو جو ہے وہ غلام بنا لیتے ہیں ان فیکٹریوں میں یا اینٹیں بنانے والی جگہوں میں۔ اسی طرح یہ سلسلہ جو ابھی بھی کافی سارے کیسز جو اس طرح رپورٹ ہوئے ہیں، آپ لوگوں نے بھی اکثر اس طرح کی جو ہے ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ پوری فیملیز جو ہیں، بچے جو ہے وہ اینٹیں بنانے والی جگہوں پر جو ہے وہ کام کر رہے ہوں گے۔ جہاں بھی جو لوگ قرض کی ادائیگی نہیں کر پائے اور ان سے پھر اس کی بدلے سالوں سال کام کرایا جا رہا، تو اس پر جو ہے سختی سے اور فوراً ریاست پاکستان ایکشن لے اور ریاست پاکستان جو ہے ان کا بہتر ہے کہ قرض اتارے، کہ انہوں نے زندگی میں کئی قرض لیا ہو تو ان کا قرض اتارے اور جو ہے ان کے لیے سخت اقدامات لیں، اور جنہوں نے ان کو اس طرح غلام بنایا ہے ان کے ماں باپ کو یا بچوں کو، پوری فیملی کو، اس پر جو ہے وہ سخت اقدامات لے اور فوراً طور پر ایکشن لے۔ ہمارے ملک کا ایک بہت بڑا فیلئر ہے کہ 76 سال سے ہمارے ملک میں ہم نے ڈکٹیٹرشپ کا بھی دور دیکھا، اس کے بعد ہم نے جمہوریت کا بھی دور دیکھا، صدارتی دور بھی دیکھا، ہر قسم کا دور دیکھا، لیکن ہم پاکستان کے بچوں کے لیے جو ہے وہ بیسٹ ایجوکیشن سسٹم نہیں بنا سکے۔ آج پاکستان کا جو ایجوکیشن ٹوٹا پھوٹا ہے وہ بھی کچھ خاص نہیں ہے، لیکن اس کے علاوہ جو باقی بچے جو ہیں وہ 2.5 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں، 1 کروڑ کے قریب بچے جو ہے چائلڈ لیبر کا شکار ہیں، تو اس سب کا ذمہ دار کون ہے؟ اس سب کا ذمہ دار حکومت پاکستان بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ والدین بھی ہیں۔ نیشنل کمیشن ہیومن رائٹس نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ صرف قانون بنانے کافی نہیں ہے، بلکہ ان لاس کو، جو ہمارے ملک میں جو آئین بنایا گیا ہے، جو قانون بنایا گیا ہے، جیسے کہ آرٹیکل 25A ہے، اسٹیٹ شیل پرووائڈ فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن ٹو آل چلڈرن آف the age of 5 to 16 years in such manners as may be determined by law۔ یعنی ریاست پاکستان پر لازم ہے کہ 5 سے لے کر 16 سال کے بچوں تک فری تعلیم فراہم کرے۔ ابھی ہم بات کریں گے چلڈرن فزیکل ابیوز کے بارے میں۔ فزیکل ابیوز کے اگر انٹرنیشنل اور نیشنل رپورٹس بعد میں آتے ہیں، پہلے تو آپ خود سے ہی پوچھ لیں، خود سے اپنے آپ سے ہی سوال پوچھ لیں، جو بھی میرے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، کوئی بڑا آدمی ہے، کوئی بچہ ہے، یا کوئی اسکول میں جانے والا ہے، یا کوئی مدرسے میں جانے والا ہے، اس نے کبھی نہ کبھی اپنے استاد سے جو ہے وہ مار جو ہے وہ کھائی ہوگی۔ ہم لوگ بڑی آسانی سے لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں ہمارے استاد نے جو ہے بڑا مارا، بڑی استاد نے ہماری ہڈیاں توڑی اور بڑا یہ کیا اور وہ کیا، اس طرح مارا۔ اس چیز کو جو ہے وہ یہ چیز ہے، یہ ایک جرم ہے، لیکن ہم لوگ نے اتنا درد جو ہے وہ سہ لیا، ہمارے بچوں نے، ہمارے ماں باپ نے، ہم نے خود نے، سب نے جو ہے وہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے کئی سالوں سے، صدیوں سے، کہ بس جو ہے استاد جو ہے وہ مارتا ہے۔ اور ایک حدیث بھی ہم لوگوں نے، ہمارے پاکستان میں لوگوں نے مشہور کر دیا ہے، استاد جہاں پر مارتا ہے جو وہاں پر جو ہے جہنم کی آگ نہیں لگتی۔ سب سے پہلے میں بتا دوں یہ حدیث جو ہے بالکل غلط ہے، ایسی کوئی بھی حدیث موجود نہیں ہے کہ جہاں پہ استاد مارے گا وہاں پر جہنم کی آگ نہیں لگے گی۔ یہ ہم لوگوں نے ایسی ایک حدیث کو جو ہے وہ خود سے بنا کر پیش کر دیا ہے، ایسی کوئی بھی مستند جو ہے وہ روایت موجود نہیں ہے۔ آپ کبھی نہ کبھی جو ہے مدرسے میں پڑھے ہوں گے، اسکول میں پڑھے ہوں گے، کالج میں پڑھے ہوں گے، آپ نے کبھی نہ کبھی فزیکل وائلنس کا جو ہے وہ سامنا کیا ہوگا، وہ کبھی نہ کبھی آپ کو جسمانی تشدد آپ پر جو ہے وہ کیا گیا ہوگا۔ ہر بچہ تقریباً جو پاکستان میں اسکولوں میں جاتا ہے، یا خاص طور پہ سرکاری اسکولوں میں، اور اس کے بعد جو ہے وہ مدرسوں میں جاتا ہے، اس کو جو ہے وہ سخت جو ہے وہ تشدد کا جو ہے سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس طرح اپنے بچوں کو گھروں میں ہی جسمانی تشدد کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب اگر یونیسیف کی رپورٹ دیکھی جائے تو پاکستان میں 1 سے لے کر 14 سال کے 80% بچے اپنے گھروں میں والدین یا سرپرست کے ہاتھوں جسمانی یا ذہنی تشدد کا سامنا کرتے ہیں۔ یعنی پاکستان میں 80% بچے اپنے گھروں میں اپنے والدین سے اور اپنے سرپرستوں سے ہی جو ہے وہ جسمانی یا ذہنی تشدد کا سامنا کرتے ہیں۔ 80% بچے، 1 سے لے کر 14 سال کے 80% بچے جو ہیں وہ اس چیز کا سامنا کرتے ہیں۔ اور اسی کے بعد اگر دیکھا جائے تو رپورٹس کے مطابق پاکستان کے 89% سرکاری اور پرائیویٹ اسکولوں میں استاد بچوں کو سبق سکھانے پر جسمانی سزا دیتا ہے۔ یعنی پاکستان میں 89% سرکاری اور پرائیویٹ اسکول جو ہیں ان میں بچوں کو جو ہے استاد سبق سکھانے پر جسمانی تشدد کرتا ہے۔ اسی طرح اگر اسکول ڈراپ آؤٹ ریٹ اگر دیکھا جائے تو اس کی بہت بڑی رپورٹ جو ہے وہ ذہنی یا جسمانی تشدد بھی ہے۔ پاکستان میں بچوں کے اسکول چھوڑنے کی ایک بہت بڑی وجہ جو ہے وہ جسمانی تشدد بھی ہے۔ تو بچے جو ہے خوف کی وجہ سے، ڈر کی وجہ سے وہ اسکول جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں۔ ہر سال تقریباً 35,000 بچے اسی ڈر سے جو ہے وہ پڑھائی چھوڑ دیتے ہیں، مار کے خوف سے، ڈر کے خوف سے۔ ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا بچہ پڑھ نہیں رہا تو بس ہم اس کو ماریں گے اور اس کی ہڈیاں توڑیں گے اور پھر جو ہے وہ بچہ جو ہے وہ پڑھنے لگ جائے گا۔ اکثر ماں باپ جو ہے استادوں کو ایسے بھی کہتے ہیں کہ ہڈیاں ہماری اور چمڑی آپ کی۔ یعنی ہمیں لگتا ہے کہ اب بچہ اگر نہیں پڑھا تو اس کو ماریں گے، پیٹیں گے جو ہے تو وہ بچہ جو ہے وہ پڑھنے لگ جائے گا۔ اسی طرح ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی اگر رپورٹ دیکھی جائے تو پاکستان کے لوکل ریسرچ ڈیٹا میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ
25% बच्चे मुकम्मल तौर पर फिजिकल अब्यूज़ का शिकार हैं। खासतौर पर चाइल्ड लेबर में काम करने वाले बच्चे जो हैं वो ज़्यादातर जो है वो फिजिकल अब्यूज़ का शिकार हैं। मैं समझता हूँ कि फिजिकल अब्यूज़ में सबसे बड़ा हाथ जो है वो वालिदैन का होता है। मैं अक्सर बहुत सारे वालिदैन ऐसे देखे हैं जो है मारना पीटना को जो है बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। अक्सर उस्ताद खुद ही बोलते हैं ये नहीं पड़ता इसको मारो, मतलब यानी कि ऐसे लोग भी हमारे यहाँ मौजूद हैं। आज भी उस्तादों को जाके बोलते हैं कि हमारे बच्चा अगर नहीं पढ़ता तो उसको जाकर मारो, उस पर ज़बरदस्ती पढ़ाओ। कहीं भी दुनिया में जो है वो ज़बरदस्ती बच्चों को मुझे नहीं लगता कि कोई बच्चे इस तरह ज़बरदस्ती पढ़ाओ, या क्योंकि हमारा मुल्क का तरीक़ाकार ही गलत है, हमारे माँ बाप का तरीक़ाकार ही गलत है। मसला कोई और होगा और मसला जो है हम बच्चे पर ही बोझ डाल रहे होंगे। अब अक्सर वालिदैन जो है वो इस चीज़ का जो है वो ख्याल नहीं रखते और ख़ुद ही इस चीज़ को जो है वो बड़ा सपोर्ट करते हैं। और हमारे लिए बात जो है वो आम हो गई है, लेकिन ये कोई आम बात नहीं है किसी बच्चे को जो है वो मारना, डंडों से मारना, लातों से मारना। अक्सर ऐसे केसेस सुनते हैं कि उस्ताद की मार से जो है वो बच्चा जो है वो जाँ बहक हो गया। आए दिन हम केसेस सुनते हैं मदरसे में कारी साहब की मार से जो है बच्चा जो है वो जाँ बहक हो गया। अभी अगर बच्चे के सेक्सुअली अब्यूज़ के जो है रिपोर्ट देखे जाएँ तो मुल्क भर में बच्चों से बदफेली अगवा तकरीबन 3630 केसेस सामने आए हैं। ये साल 2025 की रिपोर्ट है। ये साल 2024 के निस्बत 8% ज़्यादा केसेस हैं। कुल केसेस में तकरीबन 2003 केसेस सिर्फ चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ के हैं, जिसमें 596 केसेस जो हैं वो बदफेली के और 522 केसेस रेप के दर्ज किए गए हैं। इसी तरह बच्चों के साथ गैंग रेप के तकरीबन 238 केसेस रिपोर्ट हुए हैं और 58 बच्चों को जिनसी ज़्यादती के बाद कत्ल कर देने के भी केसेस रिपोर्ट हुए हैं। यानी 58 बच्चों को जो है वो जिनसी ज़्यादती की गई और उनके बाद उनको कत्ल किया गया। ये वो केसेस हैं जो अभी तक जो है वो रिपोर्ट हुए हैं। इसमें से बहुत ज़्यादा केसेस, हज़ारों केसेस मुझे लगता है इसमें रिपोर्ट नहीं हुए होंगे। सब ज़्यादा केसेस जो रिपोर्ट होते हैं उसी तरह पंजाब में रिपोर्ट होते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक अक्सर बच्चों को ज़्यादती का निशाना बनाने वाले उनका अपना ही रिश्तेदार या हमसाया होता है। यानी हमारे मुल्क में जब भी किसी बच्चे के साथ बदफेली या रेप या सेक्सुअली अब्यूज़ की जाता है वो उनका जो है वो अपना ही कोई होता है। अभी हमने मुंतहा केस देखा सरगोदा में, इंतहाई अफसोसनाक और दिल दिला देने वाला वाक़या था कि उनके अपने ही अहले मोहल्ला के दुकानदार ने जो है उसके साथ जो है जिनसी ज़्यादती किया। उसके बाद जो है वो उसको जो है कत्ल कर दिया गया। कुछ ही दिनों महीने में हमने जो है वो इस तरह के बहुत सारे वाक़यात सुने होंगे जहाँ पर बच्चों को जो है ज़्यादती के बाद जो है वो कत्ल कर दिया गया होगा। यूनिसेफ की एक रिपोर्ट है और भी है कि पाकिस्तान में हर 4 में से एक बच्चा किसी न किसी जिनसी तशद्दुद का जो है वो शिकार रहता है। और ये वो रिपोर्ट्स हैं जो मैंने आपको अभी आपके सामने रखे हैं, किस तरह पाकिस्तान में बच्चों को जो है वो सेक्सुअली फिज़िकली अब्यूज़ किया जाता है। उसके बाद जो है वो बच्चे चाइल्ड लेबर का बचपन से ही शिकार हो जाते हैं। बचपन से ही वो बच्चे जो हैं वो मशीनरी में, वर्कशॉप्स में और इसी तरह काम कर रहे होते हैं। और किस तरह हमारे मुल्क के बच्चों को जो है वो बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बचपन से ही उनके कंधे पर जो है एक बहुत बड़ा जो है वो बोझ जो है वो डाल दिया जाता है। हुकूमत से उदारत से यही मुतालबा है हमारा, अपनी कुर्सी बचाने के बजाय इन बच्चों के बारे में सोचा जाए। ये जो 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं इनके लिए हज़ारों स्कूल्स बनाए जाएँ। जिन खतरनाक जगहों पर बच्चे काम कर रहे हैं वहाँ से बच्चों को निकाल कर उनको लिए स्कूल बनाएं, उनको स्कूलों में डालें, ज़बरदस्ती स्कूलों में डालें। कुछ मुल्कों में ऐसा भी कानून मौजूद है कि अगर वहाँ पर बच्चे अगर स्कूल नहीं जाते तो माँ बाप को जो है वो जेल में डाल दिया जाता है। इस तरह कानून जो है पाकिस्तान में भी लेके आए। ना सिर्फ आपके लिए बोझ बनेंगे बल्कि ये अपने आप के लिए बोझ बनेंगे, वालिदैन के लिए बोझ बनेंगे। पाकिस्तान जो है वो अगर इस तरह चलता रहा तो कभी भी तरक्की नहीं हो पाएगी। पाकिस्तान में लाखों बच्चे पैदा हो रहे हैं और हुकूमत जो है इन बच्चों के लिए कोई किसी किस्म के स्कूल जो है वो नहीं बना रही। ये बच्चों ने एक दिन बड़ा हो जाना है, जवान हो जाना है, फिर ये बच्चे जो हैं वो दर बदर की सख्त ठोकरें खाएंगे। आप पर भी बोझ बनेंगे, माशरे के लिए भी बोझ बनेंगे। तो जितने भी वालिदैन जो है वो मेरी ये वीडियो देख रहे हैं उन सबसे मेरी गुजारिश है खुदारा अपने बच्चों पर नज़र रखें। वो कहाँ पर जा रहे हैं, किससे मिल रहे हैं, किससे बात कर रहे हैं, किसके पास बैठ रहे हैं, किसके पास पढ़ रहे हैं, उन पर नज़र रखें। और उनके साथ ऐसा कोई वाक़या हो सेक्सुअली या फिज़िकली कोई ऐसा वाक़या हो तो उस पर खामोश होने के बजाय बल्कि आवाज़ उठाएं। क्योंकि हमारे मुल्क का बहुत बड़ा तबका ऐसा है जो कि गरीब तबका है, बच्चों को जो है वो सरकारी स्कूलों में भेजता है। बहुत सारे जो है लोग हैं मेरी ये वीडियो देख रहे होंगे वो इन सारी चीज़ों से शायद नामालूम होंगे या उन्होंने ये चीज़ें कभी देखी भी नहीं होगी जो है वो किस तरह हमारे मुल्क के बच्चे जो है मुश्किलात का जो है वो सामना कर रहे हैं। बहुत सारे हमारे मुल्क का तबका ऐसा है जो कि गरीब तबका है, वो अपने बच्चों को जो है वो बड़े महंगे स्कूलों में नहीं भेज सकता। वो अपने बच्चे को दीन का सबक पढ़ाने के लिए कारी साहब को घर में नहीं बुला सकता बल्कि उनको मदरसों में भेजना पड़ेगा जहाँ पर जो है वो जिस्मानी तशद्दुद का भी शिकार होंगे। स्कूलों में भी उस्तादों से तशद्दुद का शिकार होंगे। वालिदैन से ये गुजारिश है कि जब उनके बच्चे जहाँ भी जा रहे हैं
मदरसे में पढ़ रहे हैं, किसी स्कूल में पढ़ रहे हैं, या किसी के पास किसी के दोस्त हैं, या किसी से मिल रहे हैं, कहाँ पर भी जिनके साथ भी बच्चों का वास्ता है, जहाँ पर भी बच्चों का वास्ता पड़ता है, वहाँ पर जो है वो नज़र रखी जाए, और ख़ास तौर पे उस्तादों से। और जो है अगर किसी का बच्चा अगर किसी के पास काम भी कर रहा है, 8 साल का, 9 साल का, 10 साल का बच्चा जो काम भी कर रहा है, तो उसको भी ख़बरदार किया जाए कि बच्चों को जो है वो हाथ नहीं लगाना। हम लोगों में ये चीज़ें इतनी आम हो गई है कि आपकी सोच नहीं है। हम आए दिन ये केस सुनते हैं कि बच्चों को उस्ताद ने मारा, और हर आए दिन जो है बच्चों को जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा होता है। ये तशद्दुद की बात तो एक आम सी बात है ना, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। बच्चों को मार लिया, उस्ताद है जी, जहाँ पे मार लेगा वहाँ पर जुनून की आग तो लगनी नहीं है। ये हदीस बस बच्चों को सुना दी है, हमें भी सुना दी थी, ठीक है, और ये बात हमें मशहूर हो गई थी। लेकिन हम लोगों ने, अब हम जो है इस पर आवाज़ उठाएंगे। जितने भी लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं वो सब इसके लिए जो है वो आवाज़ उठाएं। और बहुत से मुल्कों में इतना सख्त कानून है बच्चों के लिए। अगर आप जर्मनी चले जाएं और वहाँ पर अगर आपने किसी बच्चे को हाथ भी लगा लिया, सिर्फ टच भी कर लिया, कि बच्चे के वालिदैन जो है वो आप पर पड़ जाएंगे, यानी आप पर जो है वो आपसे लड़ना शुरू हो जाएंगे, आपको हाथ लगाने कभी भी नहीं देंगे। कि वहाँ पर कोई भी बच्चों को जो है वो गैर शख्स जो है वो बच्चों को हाथ नहीं लगा सकता। कोई लगाता है तो उसको जो है वो माँ बाप की तरफ से सख्त रद्द अमल का जो है वो सामना करना पड़ता है। हमारे मुल्क में बच्चे है, कोई भी बच्चे को बाजार में लेके जा रहा होगा, कोई भी उसको जो है वो प्यार कर लेगा, कोई भी जो उसे गोद में उठा लेगा, ये आम सी बात हो गई है। मतलब ये तो बिल्कुल ये तो कोई करने वाली बात नहीं है कि ये चीज़ जो है वो पाकिस्तान में है। इस चीज़ को भी लाएंगे, लेकिन पहले जो फिजिकल अब्यूज़ है, सेक्शुअली अब्यूज़ है, आउट ऑफ स्कूल बच्चे हैं और चाइल्ड लेबर का जो शिकार हैं, उन सब के लिए जो हम सब जो है वो आवाज़ उठाएँ, उनके लिए मेहनत करें, उन सबको जो है वो तालीम देने के लिए आवाज़ उठाएँ, हुकूमत पर प्रेशर डालें। अगर इस तरह करेंगे तो उम्मीद है कि जो है पाकिस्तान में जो है वो अमन आ सके, आने वाले वक्तों में जो है वो खुशहाली आ सके और पाकिस्तान मुल्क तरक्की कर सके। शुक्रिया।